की रेडियो को नुकसान पहुंचाया गया है। मुझे बहुत दुख हुआ है, मुझे आपके साथ दिली हमदर्दी है। और मैं आपको ये बताने आई हूँ कि हमसे जो कुछ होगा, इस वक्त हम हुकूमत में नहीं बैठे, इस वक्त हम अपोजिशन में हैं। जो कुछ भी हम होगा हम आपके लिए आवाज़ उठाएंगे। बैंक में हमने इसकी किश्तें जमा करवा रहे थे, लेकिन उसकी भी कोई असूलत नहीं मिली है। इन्होंने फिर वही रात को 2-3 बजे आके सारा कुछ स्क्रैप बना दिया, उल्टा हमें कर्ज़ई कर दिया 3-4 लाख रुपए का। हम तो सोच रहे थे ये आगे कुछ हमें असूलत देंगे, कोई हमारे साथ अच्छा करेंगे, लेकिन इधर काफ़ी बिल्कुल स्क्रैप बने पड़े थे। सामान हमारा सारा जो है बिल्कुल ख़त्म हो गया था। कुछ लोग उठा के ले गए, कुछ सीढ़िए वाले ले गए थे। बाकी ये आप देख रहे हैं, ये लाइसेंस हमारे पास है, ठीक है जी। ये सारा कुछ स्क्रैप बना के चले गए हैं, ठीक है। हम तो 20 साल से तकरीबन यही हमारे साथ हो रहा है। पहली दफ़ा कोई ये 6 माह हुए हैं कि हमारे साथ एक अच्छा हुआ कि चलो बैंक में हमने इसकी किश्तें जमा करवा रहे थे, लेकिन उसकी भी कोई असूलत नहीं मिली है। इन्होंने फिर वही रात को 2-3 बजे आके सारा कुछ स्क्रैप बना दिया, उल्टा हमें कर्ज़ई कर दिया 3-4 लाख रुपए का। हम तो सोच रहे थे ये आगे कुछ हमें असूलत देंगे, कोई हमारे साथ अच्छा करेंगे, लेकिन कोई। कितने माह से किस्तें दे रहे हैं आप इसकी? हम तकरीबन 6 माह से किश्तें दे रहे हैं। और कितनी बाकी हैं? अभी तकरीबन 6 माह की 1 साल की बाकी हैं किश्तें। यहाँ टोटल कितने ठेले थे ऐसे? तकरीबन इधर 30 से 35 ठेले थे इंशाल्लाह। और जो लोग रेडीबान भाई नहीं हैं, उनको मैं बताना चाहती हूँ कि आज हमारी रेडीबान भाइयों के साथ बहुत ज़्यादती हुई है। आज जिन लोगों की रोज़ी पे लात मारी गई है, ये माशरे के सबसे पिसे हुए लोग हैं। ये अपने बच्चों का पेट पालने के लिए हक हलाल की रोज़ी कमाना चाहते थे। रेडियां लगाते हैं बाज़ारों में और कई दिहाइयों से ये बड़ी सहूबतें झेलते हैं। दुकानदार इनसे भत्ते लेते हैं, सीडीए वाले और जो भी इंतज़ामिया होती है इनसे भत्ते लेती है, पुलिस इनको तंग करती है। और ये बेचारे अपनी छोटे छोटे ठेले लगा कर और अपने बच्चों के पेट पालने के लिए रोज़ी कमाते हैं। ना इनको लाइसेंस दिए जाते थे, ना इनको प्रोटेक्शन हिफाजत दी जाती थी। इस्तेसाल इनका बहुत अरसे से होता था। तो इमरान खान साहब ने हमें कहा कि इनके लिए आप एहसास रेडी बान का प्रोग्राम लाएं, इनको रेडियां दें, उसके साथ लाइसेंसेस दें और लाइसेंस के साथ साथ इनको, ताकि इनका तहफ़्फ़ुज़ हो, इनकी हिफाजत हो, कोई इनका इस्तेसाल ना कर सके, कोई इनसे भत्ता ना ले सके, कोई बदउनवानी का काला कमाओ। और आहिस्ता आहिस्ता हमने रेडियां लगाईं G10 में, G11 में, ये I10 में, F11 में। प्रोग्राम ये था कि आहिस्ता आहिस्ता इस काम को बढ़ाएंगे। मेरी उम्मीद थी कि हुकूमत जो है वो आप लोगों की हालत ज़ार देखकर इस काम को बंद नहीं करेगी। महंगाई है, महंगाई इस वक्त रिकॉर्ड महंगाई है, लोग उसके प्रेशर के नीचे दबे हुए हैं। और जो बेचारे अपनी हक हलाल की रोटी यहाँ बैठ के कमाते थे, उन्हीं को इस तरह से शिकार बनाया गया है, बदतरीन इस्तेसाल का शिकार बनाया गया है। रात के 3 बजे उनकी रेडियो पे हमला हुआ है। रात के 3 नोटिस, मुझे ये बताया गया कि किसी लीगल नोटिस के बगैर नोटिस के, मुझे बताया गया कि किसी नोटिस के बगैर, किसी वार्निंग के बगैर उनकी रेडियो पे हमला हुआ है और उनकी रेडियां जो है पूरी तरह से तबाह हो गई हैं। और रेडी के बीच में सामान भी था। बहुत से रेडीबान भाई जो हैं और 1-2 बहनें जो हैं रेडियां लगाती हैं, वो बताते हैं कि उनकी रेडियां भी तबाह हुई हैं और उनके सामान का भी कुछ पता नहीं है। ये बड़े मजबूर लोग हैं। कोई गुड़ का शरबत बनाता है, कोई चिप्स बनाता है, कोई किसी ने मोबाइल की छोटी सी दुकान लगाई हुई है, किसी ने फ्रूट लगाया हुआ है, किसी ने सब्ज़ी लगाई हुई है। ऐसे लोगों की रेडियो पर हमला करना जुल्म, और इस महंगाई के दौर में जुल्म करना,
مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس قسم کی پالیسی ہے, یہ کس قسم کی حکمت عملی ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ سی ڈی اے یا جو بھی عملہ اس میں انوالو ہے وہ فوراً ان سے آ کے معافی مانگے گا. ان کی جو ریڑھیوں کا نقصان ہے, ریڑھی کا بھی اور اس کے سامان کا بھی, وہ فوری اس کا مداوع ہوگا, فوری ان کو کمپنسیشن ہوگی, اور جہاں بھی ان کی ریڑھیاں کڑی تھیں وہ واپس لگائی جائیں گی. اور میں یہ بھی سب کو کہنا چاہتی ہوں کہ جو ریڑھیاں لگی ہوئی ہیں ساس ریڑھی بان کی, جو G10 میں لگی ہیں, جو G11 میں لگی ہوئی ہیں, جو F11 میں لگی ہیں, ان کو کوئی ہاتھ نہ لگائے. توڑ دی گئی ہیں, سب پراپر توڑی ہیں احساس پروگرام. جس نے بھی ان ریڑھیوں کو کیا, کیونکہ یہ ریڑھیاں ان لوگوں نے اپنی احساس پروگرام کے تحت تو کچھ لوگوں کو فری دی گئی تھی. لوگوں نے بینکوں کے قرضے لے کے یہ ریڑھیاں دی تھی. ہم نے سسٹم ایسے سیٹ اپ کیا تھا کہ بینک ان کو قرضے دیں اور وہ قسطیں اپنی ادا کریں. لوگوں کی قسطیں بھی باقی ہیں. تو بہت مجھے دکھ ہوا ہے, میری ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہیں. آپ کے لیے ہر جگہ میں آواز اٹھاؤں گی. پیر کو سینٹ کا سیشن ہے, اس میں بھی ہم آواز اٹھائیں گے, اور جہاں تک ہماری آواز جا سکتی ہے. میں خان صاحب کو بھی بریف کروں گی کہ آپ سب کے ساتھ یہ ہوا ہے, کیونکہ وہ خاص طور پہ ان کی ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہوتی ہیں. اسی وجہ سے کہ یہ احساس کا پروجیکٹ ہے اور اس وجہ سے توڑے گئے. میں نے ان کو کہا نام بھی چینج کر لیں آپ. جو مرضی اس کا نام رکھ لیں, لوگوں کی روزیوں پہ تو لات نہ مارے نا, لوگوں کی روزیوں پہ تو لات نہ مارے, لوگوں کے چلتے ہوئے کام پر تو لات نہ مارے. تو میں صرف یہاں آئی ہوں آپ سے اظہار یکجہتی کے لیے. آپ کو ہم بھولے نہیں ہیں, میں آپ کی آواز پہنچاؤں گی جہاں تک میں پہنچا سکتی ہوں, اور حکومت پر ہم پورا پریشر ڈالیں گے کہ وہ آپ سے آ کے معافی بھی مانگے, اور جو بھی آپ کا نقصان ہوا ہے اس کا ازالہ کریں. جو نقصان ہوا ہے ان کے غریبوں کے پیسے دیں بیچاروں کے. جی بالکل بالکل, وہی میں نے کہا نا کہ آپ نقصان لوگ کا آپ ازالہ ٹینشن بھی نہ لیں, کریں. آپ بس ہمارے ساتھ دیں, آواز کے ساتھ آواز ملائیں, عمران خان کی آواز ملائیں. بینک میں ہم نے اس کی قسطیں جمع کروا رہے تھے, لیکن اس کی بھی کوئی اصولت نہیں ملی ہے. انہوں نے پھر وہی رات کو 2-3 بجے آ کے سارا کچھ سکریپ بنا دیا, الٹا ہمیں قرضی کر دیا 3-4 لاکھ روپے کا. ہم تو سوچ رہے تھے یہ آگے کچھ ہمیں اصولت دیں گے, کوئی ہمارے ساتھ اچھا کریں گے, لیکن ادھر کافی بالکل سکریپ بنے پڑے تھے. سامان ہمارا سارا جو ہے بالکل ختم ہو گیا تھا. کچھ لوگ اٹھا کے لے گئے, کچھ سیڈیے والے لے گئے تھے. باقی یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ لائسنس ہمارے پاس ہے, ٹھیک ہے جی. یہ سارا کچھ سکریپ بنا کے چلے گئے ہیں, ٹھیک ہے. ہم تو 20 سال سے تقریباً یہی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. پہلی دفعہ کوئی یہ 6 ماہ ہوئے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایک اچھا ہوا کہ چلو بینک میں ہم نے اس کی قسطیں جمع کروا رہے تھے, لیکن اس کی بھی کوئی اصولت نہیں ملی ہے. انہوں نے پھر وہی رات کو 2-3 بجے آ کے سارا کچھ سکریپ بنا دیا, الٹا ہمیں قرضی کر دیا 3-4 لاکھ روپے کا. ہم تو سوچ رہے تھے یہ آگے کچھ ہمیں اصولت دیں گے, کوئی ہمارے ساتھ اچھا کریں گے, لیکن کوئی. کتنے ماہ سے قسطیں دے رہے ہیں آپ اس کی؟ ہم تقریباً 6 ماہ سے قسطیں دے رہے ہیں. اور کتنی باقی ہیں؟ ابھی تقریباً 6 ماہ کی 1 سال کی باقی ہیں قسطیں. یہاں ٹوٹل کتنے ٹھیلے تھے ایسے؟ تقریباً ادھر 30 سے 35 ٹھیلے تھے.